जनाब इस सेगमेंट में दोनों टीमों के पास 20 नंबर कमाने का मौका है। गलती पर 2 नंबर माइनस होंगे, सही जवाब पर 2 नंबर मिलेंगे। पहले बेल चेक करते हैं, बारी बारी बेल बजाइएगा। जी जनाब, 1 मिनट रुक जाए, अब आप बजाएं। जी अब आप बजाएं, ठीक है। याद रहे कि अगर आप दोनों इस्लामी भाइयों ने एक साथ बैल बजाई तो जिसकी जल्द बैल बजी होगी उसी की ब्लिंक होगी। तो गौर से सुनिएगा, गलती ना हो जाए, क्योंकि 2 नंबर माइनस हो जाते हैं। जोश जरूरी है मगर होश भी साथ जरूरी है। सवाल से इफ्तिदा करेंगे। हजरत ईसा अला नबीना वालेहिस्सलातु वस्सलाम ने नेकी की, अल्लाह अकबर, सवाल पूरा नहीं सुना है, सरगोदा वालों ने बैल बजा दी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ने नेकी की दावत देने वाले को लिए क्या खुशखबरी सुनाई है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो ऐसी कौम को नेकी की दावत देते हैं जो उनकी बात सुनती है, तो वो खुशखबरी है उनके लिए जो ऐसी कौम को नेकी दावत देते हैं जो उनकी बात सुनती है, क्योंकि अल्लाह पाक के यहाँ अजर व सवाब के एतबार से उस वाज़ व नसीहत से बढ़कर कोई सदका नहीं जिसके ज़रिए कोई कौम जन्नत में दाखिल हो जाए। मैंने आपको ये कहा तो नहीं था कि आपने सवाल सही पकड़ लिया है या सवाल आपने सही पहचाना है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नेकी मैंने कहा और यहीं आपने बेल बजा दी। मगर कमाल यह है कि आपने सवाल भी सही बताया, जवाब भी सही बताया, 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। सरगोदा वाले आगे बढ़ते हुए। अब बारी शेर की है। पहला मिसरा पढ़ रहा हूं मैं। ज़बाने, अल्लाह, सिर्फ ज़बान ने सुना है और पेशावर वालों ने बेल बजा दी है। कैसे शेर सुनाएंगे? ज़बाने दर्द किस किस हाल से उनको सुनाती है, तड़पना दश्ते तैबा में जिगर अफकार फुरकत का। तड़पना दश्ते तैबा में जिगर अफकार फुरकत का जवाब दुरुस्त दे दिया है। नहीं जनाब, पेशावर वालों ने हार नहीं मानी है। मुकाबला नेक टू नेक चल रहा है। अब बारी सवाल की है। हजरत सैयदुना याहिया बिन अबू कसीर रहमतुल्लाहि तआला अलैह के फरमान के मुताबिक हकीकी आलिम, अल्लाह, बेल बजाई है जनाब सरगोदा वालों ने। हज़रत सैयदना इमाम ज़ाहिर रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं, हज़रत सैयदना याहिया बिन कसीर अलैहि रहमतुल्लाहिल कदीर फरमाते हैं कि खौफ खुदा रखने वाला शख्स हकीकी आलिम है। खौफ खुदा रखने वाला शख्स ही हकीकी आलिम है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर जनाब सरगोदा वालों ने 2 नंबर ले लिए हैं। अब मैं दूसरा मिसरा पढ़ रहा हूं शेर का, याद रहे, दूसरी लाइन पढ़ रहा हूं। अंधे, फिर बेल बजाई है। सरगोदा वालों ने लफ्ज एक सुना है। कैसे कंप्लीट करेंगे शेर? दूसरा मिसरा है। सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अब जनाब सवाल की बारी है। हजरत सैयदुना मोहम्मद बिन मुनकदिर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मिस्कीन को, अब बैल बजाई है पेशावर वालों ने। याद रहे 25 सेकंड में जवाब देना है आपको। मिस्कीन को यहां तक सुना है। जल्दी करें, जल्दी करें, 8 सेकंड रह गए। मिस्कीन को अपने हाथ से खाना खिलाने की क्या फजीलत है? जवाब दीजिए अगर ये सवाल है। मिस्कीन को अपने हाथ से खाना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनावलतुल मिस्कीन तकी मैतत अस्सूअ, जो मिस्कीन को अपने हाथ से खाना खिलाता है वो बुरी मौत से बचता है। सवाल ये था, सैयदुना मोहम्मद बिन मुनकदिर रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने मिस्कीन को खाना खिलाने की क्या फजीलत बयान की है? और जवाब यह था कि बेशक मगफिरत को वाजिब करने वाली चीजों में से एक भूखे मिस्कीन को खाना खिलाना है। पेशावर वालों से गलती हो गई है, 2 नंबर इनके माइनस कर दिए जाएंगे। अब देखते हैं हमारा स्कोर क्या बता रहा है, दोनों टीमों के दरमियान फर्क कितना है। पेशावर के 45 नंबर हैं, सरगोदा वालों के 52 नंबर हैं, 7 नंबर का फर्क है। नाजरीन, मेरे पास अब 2 सवाल रह गए हैं और 3 अशार रह गए हैं, यानी अब भी 10 नंबर हैं मेरे पास। पेशावर वालों को ज्यादा जवाब देने होंगे अगर मुकाबले में वापस आना है। 7 नंबर की लीड से सरगोदा आगे है। और अब बारी है शेर की। पहला मिसरा पढ़ने जा रहा हूं। शम्सो कमर, फिर बैल बजाई है सरगोदा वालों ने। शम्सो कमर सलाम को हाजिर है अस्सलाम, खूबी इन्हीं की जोत से शम्सो कमर, खूबी इन्हीं की जोत से सब शम्सो कमर की है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अनबिलीवेबल। जनाब अब सवाल की बारी है। जुम्मा के रोज
اگر حج جناب پشاور والوں نے بیل بجائی ہے، جمعہ کے روز اگر حج ہو تو اس کا ثواب کتنا ہے؟ 70 گنا ثواب۔ مفتی احمد یار خان فرماتے ہیں جمعہ کے روز اگر حج ہو تو اس کا ثواب 70 حج کے برابر ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب شعر کی باری ہے، پہلا مصرع پڑھ رہا ہوں۔ دیدے اللہ، صرف دید پر بیل بجا دی ہے سرگودا والوں نے، کیسے شعر سنائیں گے؟ دید نقش سم کو نکلی 7 پردوں سے نگاہ، پتلیاں بولی چلو آیا تماشا نور کا۔ آپ کے ساتھ کوئی موکل ہے کیا؟ آپ ایک لفظ سنتے ہیں، شعر کیسے سناتے ہیں؟ پتلیاں بولی چلو آیا تماشا نور کا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اللہ اللہ۔ آخری سوال، آخری شعر، امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ کو علماء کرام نے کس صدی جناب بیل بجائی ہے پشاور والوں نے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مبارک کو علماء کرام نے کس صدی کا مجدد قرار دیا ہے؟ امام غزالی حجت الاسلام محمد بن محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مبارک کو علماء کرام نے 5ویں صدی ہجری کا مجدد قرار دیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ آخری شعر ہے جناب، اسی تمنا میں اللہ پھر بیل بجائی ہے سرگودا والوں نے۔ عام ہے شکریہ شکریہ، اسی تمنا میں دم پڑا ہے، یہی سہارا ہے زندگی کا، بلا لو مجھ کو مدینے سرور نہیں تو جینا حرام، بلا لو مجھ کو مدینے سرور نہیں تو جینا حرام ہوگا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سرگودا والے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ اذکر اللہ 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 اللہ، کمال کا مقابلہ، مگر عرفان نے کہتے نا سنگل ہینڈڈلی مقابلہ لے لیا اور جناب یہ سرگودا کو کوارٹر فائنل تک لے گئے ہیں۔ اللہ پاک ان تمام بچوں کی خیر فرمائے۔ مجھے پورے مقابلے میں پشاور کی ٹیم یاد رہے گی، بڑے پیار اور بڑی محبت سے ہم نے ان کو سلیکٹ کیا تھا اور بڑا کمال کا ٹیلنٹ ہے، مگر ظاہر ایک ہی ٹیم نے آگے جانا ہے۔ میرے بس میں ہوتا تو میں ان دونوں ٹیموں کو کوارٹر فائنل میں لے جاتا۔ دونوں ٹیمیں آگے تشریف لائیں، آپ کے لیے تحائف پیش کریں گے انشاءاللہ، تبرکات بھی پیش کریں گے، تحائف بھی پیش کریں گے۔ یہ یاد رہے ناظرین، یہ 2 اسلامی بھائی جو ماشاءاللہ پشاور کی ٹیم میں ہیں، میں جب پشاور آڈیشن کے لیے گیا، جامعۃ المدینہ کے طلبہ بھی آئے، مدرسۃ المدینہ کے طلبہ بھی آئے، دعوت اسلامی کے ذمہ داران بھی آئے، مگر یہ دونوں عاشقان رسول کے دیگر جامعات سے آئے تھے۔ میں نے ان کا ٹیلنٹ دیکھا، ان کی محبت دیکھی، تو یہ سلیکٹ ہوئے، انہوں نے پشاور کا نام روشن کیا۔ اللہ کرے گا مزید ہماری محبتیں قائم رہیں گی۔ دعوت اسلامی آپ کی ہے، فیضان مدینہ آپ کا ہے، آپ نے آتے رہنا ہے انشاءاللہ ماشاءاللہ۔ وہاں بھی دعوت اسلام، اپنے اساتذہ کو سلام دیجیے گا میرا، اپنے طلبہ کو جو آپ کے جامعہ میں ان کو میرا سلام دیجیے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہماری محبت سلامت رکھے ماشاءاللہ۔ یہ 4تھے اسلامی بھائی جو آپ کی ٹیم میں تھے، ان کو بھی ہماری طرف سے تحفہ پیش کیجیے گا۔ ناظرین، آج فیضان ابو ہریرہ ون اینڈ اونلی، یقیناً یہ تینوں بڑے کمال کے ہیں، مگر اس اسلامی بھائی کے ساتھ کیا معاملہ ہے مجھے پتہ نہیں ہے۔ رہتے بڑے خاموش ہیں، لگتا ہے ایسا آرام کر رہے ہیں، مگر پھر جب بولتے ہیں تو صحیح جواب دیتے ہیں۔ ان کو تحفہ پیش کرتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ نظر بد سے بچائے۔ چلیں جناب، بعض لوگ دکھنے میں کچھ کمزور ہوتے ہیں مگر اندر سے بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں۔ اس اسلامی بھائی نے کہتے ہیں نا ہماری توقعات سے ہٹ کر آج یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ بہرحال آپ کو دکھاتے ہیں مقابلہ کیسے چلا اور کیسے اختتام پذیر ہوا۔ اسکور بورڈ دیکھتے ہیں خود کو اونچا اڑا جناب۔ 58 نمبر سرگودا، 49 نمبر پشاور، اچھے مارجن کے ساتھ سرگودا کوارٹر فائنل میں پہنچ گیا۔ یاد رہے ناظرین، اس بار ذہنی آزمائش کا فائنل بھی